तेरा कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। तेरी मान दिए है जिंदा सोने से भी कीमती, मेरा दिल ये दे गवाही है ये किताब अजीम। नाज़िल करे अपना कलाम, शिकस्ता दिलों को सुकून मिले, तारीखी दूर हो मेरी राहें रोशन कर। दिल अपना कलाम कसरत से ए खुदा बदल दे, रिहाई दे कसरत से फल मिला। कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। अजीज नाजरीन, मैं अयाद ज़रीफ आप तमाम देखने वालों को हमारे रोज़ के बाइबली मुतालियाती प्रोग्राम की नई किस्त में खुशामदीद कहता हूँ। आज आप सबसे मुलाकात की मुझे बेहद खुशी है, जबकि हम मिलकर खुदा के जिंदा कलाम का मुताला करने को हैं। बाइबल में मरकूम खुदा के अल्फाज जिनके मुतल्लिक लिखा है कि वो रूह और ज़िंदगी हैं। अभी हम इमसाल की किताब का मुताला कर रहे हैं, जो अहद कदीम की तीसरी नज़मी किताब है, और हम इसके 13वें बाब पर हैं। अगर आप हमारा प्रोग्राम पहली बार देख रहे हैं और आप हमारी गुज़िश्ता इकसात को देखना चाहते हैं, तो हमारी वेबसाइट biblemutalaya.com विजिट कीजिए, जहां आपको तमाम किताबों से मुतल्लिक तमाम इकसात मुकम्मल तौर पर मिल जाएंगी। अपने मुताले में हम 13वें बाब पर पहुंच चुके हैं, लिहाजा अपनी बाइबल मुक़द्दस खोलिए और मुताले में हमारे साथ शरीक हो जाएं। प्रोग्राम के आगाज से पहले मैं स्टूडियो में मौजूद खादमीन का खैर मकदम करूंगा। डॉक्टर फयाज खुशामदीद। शुक्रिया भाई। डॉक्टर असाम खुशामदीद। बहुत शुक्रिया। और स्टूडियो में आए दीगर मेहमानों को भी खुशामदीद। भाई असाम, जब हम 13वें बाब पर पहुंचते हैं तो हम दानिशमंद बेटे और ठट्ठाबाज के मुतल्लिक कलाम को भी देखते हैं, लिहाजा हम बच्चों की इन इकसाम पर भी गौर करना चाहेंगे। वैसे वो दानिशमंद बेटे का और ठट्ठाबाज का जिक्र करता है। गोया वो कहना चाहता है कि ठट्ठाबाज होना आपके फर्जंद होने का इनकार है। वो बेटा जिससे उसका बाप खुश है दानिशमंद बेटा है, और ये दानिशमंद बेटा अपने बाप की तरबियत को कबूल करता है, जिसका मतलब है कि वो अपने बाप के रखे हुए म्यार की ताबेदारी करता है। लेकिन ठट्ठाबाज मलामत की बात नहीं सुनता जब उसे बताया जाता है कि ये गलत है। नहीं, मैं अपनी निगाही में दानिशमंद हूँ। बड़ा मसला ये है कि जब आप बतौर खुदा के बेटे और खुदा की मखलूक इसका इतलाक खुद पर करते हैं तो वो खुदा की मलामत की बात नहीं करते। बाइबल में उसे ठट्ठाबाज कहा गया है, भुगतेगा तो वो खुद ही भुगतेगा। लेकिन दानिशमंद बेटा वो है जो तरबियत की बात को सुनता है, या कह लीजिए कि जो हदायत पर अमल करता है, वो हदायत जो खुदा भेजता है। पहली बात, खुदा मुझे वापस उसके पास वापस लौटने का कहता है। अगर तू मुझसे दूर है तो मैं तेरी तरफ लौट आऊं, और जब मैं उसकी तरफ लौट आता हूं तो वो मुझसे एक महजूज अंदाज में जीने का तकाजा करता है, यानी कि पाकीज़गी में तरबियत की बात को सुनने से मुराद है इस पाकीज़गी के निज़ाम के मुताबिक जीना। ये दानिशमंद बेटा है, और तरबियत की बात को सुनने का नतीजा अजीम और शानदार होगा। उसका फल आने वाली 2 आयत में लबों पर जाहिर किया गया कि जहां हिकमत सबसे ज्यादा नजर आती है। आप शरी कलाम और खुशामद के दरमियान मुआजना कीजिए, क्योंकि जो खुशामद करता है उसके अल्फाज में मिठास होती है। यहाँ औरों से शीरी अल्फाज बोलने की बात नहीं की गई, बल्कि कलाम खुद बजाते खुद फजल है। बाइबल हमें तालीम देती है कि तुम्हारा कलाम हमेशा पुरफजल और नमकीन हो। इससे क्या मुराद है? नमक सच को जाहिर करता है, लेकिन उसकी बुनियाद फजल है। जिस शख्स के मुताबिक हम बात कर रहे हैं वो जानता है कि खाने में कितना नमक होना चाहिए। थोड़े से खाने के साथ ज़्यादा नमक ठीक नहीं है, बल्कि खाना नमक के मुनासिब शर्त के साथ हो। लिहाजा हम बात कर रहे हैं कि जो मैं कहना चाहता हूँ कि उसे पुरफजल कहूँ, चाहे वो सख्त बातें ही कहे। खुदावंद ये कलाम इसी तरह से करता है। फिर हम ये तीसरी आयत में पढ़ते हैं, अपने मुंह की निगहबानी करने वाला अपनी जान की हिफाजत करता है। बोलता जाता है और उसके अल्फाज जलते हुए तीरों की तरह निकलते आते हैं। कहने से पहले किसी लफ्ज पर गौर नहीं करता। गोया कहना चाहता है कि हिकमत की पहली सिफ्त यहाँ वाज़ेह है, और अपने अल्फाज पर गौर करना, और इस बात का आपके अल्फाज ही फैसला करते हैं, क्योंकि दाना कलाम हर कलाम से बालातर है। सही, ठीक है। डॉक्टर फयाज, चौथी आयत है, सुस्त आदमी आरजू करता है पर कुछ नहीं पाता, लेकिन मेहनती की जान फरवा होगी। हमें एक बार फिर इस सुस्ती के मसले पर बात करनी होगी। सुस्ती और मेहनत इमसाल की किताब के अहम तरीन मौज़ूआत में से एक हैं, और हम इनके मुतालिक किताब के बहुत से हिस्सों में पढ़ते हैं। मसलन 26वें बाब में बहुत सी आयात हैं जो कामिल शख्स के हवाले से हैं।
میں چند آیات کے متعلق بتاتا ہوں جن میں یہ لکھا ہے کہ سست آدمی کہتا ہے راہ میں شیر ہے، اور پھر وہ کیا کرتا ہے؟ وہ سو جاتا ہے۔ اور جس طرح دروازہ اپنی چولہوں پر پھرتا ہے، اسی طرح سست آدمی اپنے بستر پر کروٹ بدلتا رہتا ہے۔ آپ اسے کہتے ہیں اٹھ کر کام پر جا، بائبل پڑھ، وہ کہتا ہے نہیں، شیر ببر گلیوں میں ہے۔ وہ فضول بہانے گھڑتا ہے تاکہ اسے کچھ کرنے کو اٹھنا نہ پڑے، کیونکہ شیر ببر گلیوں میں نہیں ہوتا۔ جس طرح دروازہ اپنی چولہوں پر پھرتا ہے، اسی طرح سست آدمی اپنے بستر پر کروٹ بدلتا رہتا ہے۔ یہ خوبصورت عکس ہے کہ دروازہ اپنی چولہوں پر پھرتا رہتا ہے، وہ کھلتا اور بند ہوتا ہے، آتا جاتا ہے 100 دفعہ، اور اس کے بعد 1 سال بعد بھی آپ دروازے کو دیکھ کر یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ اپنی جگہ سے ہلا یا نہیں ہلا۔ تو کیا دروازہ اپنی جگہ سے آگے بڑھا؟ بالکل نہیں، وہ اپنی جگہ پر ہے، وہ آگے نہیں بڑھتا ہے۔ اور میں کہوں گا کہ سست آدمی بھی ایسا ہی ہے، وہ پھرتا ہے لیکن اپنی جگہ سے نہیں اٹھتا، وہ کہیں نہیں جاتا، کچھ نہیں کر پاتا، وہ آگے نہیں بڑھتا۔ وہ عبادت اور کانفرنس پہ جاتا اور واپس لوٹ آتا ہے، لیکن وہ سننے اور غور کرنے اور دعا کرنے اور بائبل پڑھنے میں سست ہے، وہ آگے نہیں بڑھتا۔ سال آتا ہے اور چلا جاتا ہے، وہ اپنے گناہوں میں مات کھاتا رہتا ہے اور وہ انہی مسائل میں گرتا رہتا ہے۔ 26ویں باب میں ایک خوبصورت آیت ہے جو نظم کا عکس ہے۔ عبرانی ترجمے میں لکھا ہے ڈھیلے ہاتھ شکار نہیں مارتے، پر زیادہ درست ترجمے میں یوں لکھا ہے کہ سست آدمی شکار پکڑ کر کباب نہیں کرتا۔ وہ ایک بار جنگل میں گیا اور کچھ محنت کی، یہ اچھی شروعات ہے، لیکن جب وہ گھر پہنچا تو جو شکار اس نے مارا اسے کھانا چاہا تاکہ اسے کباب کرے اور اسے بھون کر کھائے، لیکن وہ سست ہے۔ اور وہ گھر جا کر کہنے لگا کل خداوند نے چاہا تو میں یہ سب کچھ کروں گا، یہ کام تو تجھے آج ہی کر لینا چاہیے، کل تجھے یہ نہیں ملے گا، پرندے چھین لے جائیں گے۔ لیکن وہ سست ہے، وہ کہتا ہے کل کیوں؟ اور یہ ایک ایسے شخص کا عکس ہے جو کلیسیا میں کلام سنتا ہے، خداوند اس کی آنکھیں کھولتا اور روح القدس اس کو جوش دلاتا ہے۔ سو میں کہوں گا کہ اس نے کلام کو سنا اور خداوند نے اس سے بات کی، اور اس نے اس سے پاکیزگی اور ضبط نفس کی بات کی، یا شوہر اور بیوی کے معاملات کے متعلق بات کی۔ اور جب وہ گھر جاتا ہے تو اسے اپنے شکار کو کباب کرنا چاہیے، اسے دروازہ بند کر کے وہ باب پڑھنا چاہیے جسے اس نے سنا، اور کہنا چاہیے خداوند میں ایسا نہیں ہوں، میرا ہاتھ پکڑ میری مدد کر تاکہ میں زندگی میں آگے بڑھ سکوں۔ لیکن وہ سست ہے یا پھر اس کے پاس بہانے ہیں، جیسا کہ آج فلاں چینل پر ایک فلم لگنے والی ہے، یا پھر آج فٹ بال کا فائنل ہے، پر جو شکار آج آپ نے مارا وہ کل آپ کو نہیں ملے گا، وہ اسے چھین لے جائیں گے۔ سو وہ آدمی سست ہے اور وہ اپنے شکار کو کباب کرنے کی محنت نہیں کرتا، لہٰذا اس کی سستی اور کاہلی کے نتائج کیا ہوں گے؟ جو آگے نہیں بڑھتا اور جو شکار کو کباب اور خدا کے کلام پر غور نہیں کرتا۔ اس باب میں اس کا نتیجہ ہے کہ سست آدمی آرزو کرتا ہے پر کچھ نہیں پاتا، وہ کسی بات کی تڑپ تو رکھتا ہے، وہ ایک اچھی زندگی کی آرزو تو رکھتا ہے، ایک کامیاب گھرانہ، ایک کامیاب شوہر اور ایک کامیاب باپ بننے کی خواہش تو کرتا ہے، لیکن وہ خدا کے کلام کو پڑھ کر کوئی محنت نہیں کرتا اور وہ گناہ کے خلاف نہیں لڑتا۔ لہٰذا سچ یہی ہے کہ وہ باتوں کی خواہش تو کرتا ہے، لیکن افسوس کہ اس کے لیے کچھ نہیں کرتا۔ لیکن میں کہوں گا کہ کلام مقدس میں لکھا ہے کہ محنتی کی جان فربا ہوگی۔ ٹھیک ہے، ہم وقفے کے بعد مہمانوں کے سوالات کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے۔ ناظرین، ملتے ہیں ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد، ہمارے ساتھ رہیے۔ ہمیں لازر اور امیر شخص کی تمثیل کو باریکی سے ابدیت کی روشنی میں دیکھنا ہوگا تاکہ ہم جان سکیں کہ حقیقی خزانے کون سے ہیں اور حقیقی دولت کیا ہے۔ کیا وہ بڑی بڑی عمارتیں اور ذخیرے ہیں؟ اگر ایسا ہے تو انسان کسی دن یہ سب کھو دے گا۔ ایک دن موت نے اس دولت کو اس کے مالک سے چھین لیا۔ کسی نے اندر ہی اندر اس کی دولت کو نہیں چرایا، بلکہ وہ خود اس سے جلد جدا ہو گیا، اس سے جدا کر دیا گیا اور اس کا سب مال و دولت اور جاگیریں یہیں رہ گئیں۔ خوش آمدید، آئیے چلتے ہیں مہمانوں کی جانب اور جانتے ہیں ان کا سوال۔ 7ویں آیت میں ہم پڑھتے ہیں، کوئی اپنے آپ کو دولت مند جتاتا ہے لیکن نادار ہے، اور کوئی اپنے آپ کو کنگال بتاتا ہے پر بڑا مالدار ہے۔ کوئی اپنے آپ کو دولت مند جتاتا ہے لیکن نادار ہے۔ ایسا ہم اکثر دیکھتے ہیں کہ کوئی شخص جس کے پاس کچھ نہیں ہے وہ کہتا ہے میرے پاس بہت ہے، لیکن کوئی اپنے آپ کو کنگال بتاتا ہے پر مالدار ہے۔ مجھے اس بات کی سمجھ نہیں آتی، ایسا کیوں؟
डॉक्टर फयाज इस आयत की वजाहत कीजिएगा। ये आयत उस आदमी के लिए है जो अपनी असलियत से बिल्कुल मुख्तलिफ नजर आने की कोशिश वो करता नाटक है। करता है। वो नाटक करता है और गरीब शख्स होते हुए वो मगरूर हो जाता है और दूसरों से बेहतर नजर आने की कोशिश में रहता है, और इस तरह वो अपनी असलियत से मुख्तलिफ दिखना चाहता है। वो कर्ज से ली हुई महंगी कार चलाता है, या वो एक बड़ा घर खरीदता है जबकि उसके पास बकाया देने के लिए पैसे नहीं हैं। वो शाखर्च दिखना चाहता है। ये तो माली मामलात में हो सकता है, लेकिन ऐसा रूहानी मामलात में भी हो सकता है। और मिसाल के तौर पर लदुकिया की कलीसिया का फरिश्ता कहता है, मैं दौलतमंद हूँ, मालदार बन गया हूँ और किसी चीज का मोहताज नहीं। वो ये नहीं जानता कि तू कमबख्त और खवार और गरीब और अंधा और नंगा है और उसके पास कुछ भी नहीं है, लिहाजा कोई खुद को रूहानी तौर पर अमीर या फिर बदहाल जाहिर करवा सकता है। और दूसरा हिस्सा कोई अपने आप को कंगाल बताता है पर वो बड़ा मालदार आदमी है। और वाकई ऐसे लोग हैं जो समाजी तौर पर बुलंद व बाला मुकाम रखते हैं, जो आला ओहदों पर फाइज हैं, लेकिन जब आप उन्हें देखें तो वो बिल्कुल सादा से नजर आते हैं। पहले लोग दुआ दिया करते थे, खुदा तुम्हें बुलंद करे और हलीम दिल अता करे, और जिस तरह खुदा उन्हें बुलंद करता है और इसी तरह वो लोगों से और हलीम हो पर यहाँ जाते बात हैं। हलीमी की हो रही है या इनकार की? मतलब ये जबकि किसी के पास है वो कहता है मेरे पास नहीं। ये जी। एक ऐसे शख्स की मिसाल है कि उसके पास है लेकिन वो जाहिर नहीं करता और वो सादगी से रहता है। एक सादा जिंदगी गुजारता वो है। डाली जिस पर फल होता है वो हमेशा ही झुकी रहती है। यकीनन ये इसका एक सीधा सा माफूम है, लेकिन इस आयत का इतलाक रूहानी तौर पर हमारे खुदावंद यीशु मसीह पर भी किया जा सकता है। बहुत से ऐसे लोग हैं जिनके पास कुछ नहीं होता लेकिन वो खुद को अमीर दिखाते हैं, और अमीर होने का ढोंग तो कोई भी कर सकता है। ये दौलत क्या चीज है, और जो कुछ भी हमारे पास है वो हमारा नहीं बल्कि किसी और का है, क्योंकि ये माल हमारा नहीं किसी और का है। सो जो कुछ हमारे पास है उसमें दयानतदार रहना है। हम ये फक्त खुदावंद उसके का है, हम मुख्तार उसके हैं। मुख्तार हैं। हम उसे छोड़कर चले जाएंगे और वो दूसरों के इख्तियार में चला जाएगा। जब खुदावंद आएगा तो क्या कोई खुद को कंगाल बताएगा? पर वो कंगाल नहीं, उसने खुद को कंगाल बनाया, पर बड़ा मालदार है। और मेरा मानना है कि इस आयत का इतलाक खुदावंद यीशु मसीह पर होता है, क्योंकि तुम हमारे खुदावंद यीशु मसीह के फजल को जानते हो। अगरचे वो दौलतमंद था मगर तुम्हारी खातिर गरीब बन गया। अगरचे उसकी दौलत दौलतमंद बेहिसाब था। और वो बड़ा मालदार है, लेकिन हमारी निजात की खातिर उसने गरीब की सूरत में आना गवारा किया ताकि हमें निजात दे सके। सही, बहुत ही शानदार बातें। भैया साम 9वीं आयत में यूं लिखा है, सादिकों का चिराग रोशन रहेगा लेकिन शरीरों का दिया बुझाया जाएगा। सादिकों का चिराग और शरीरों का दिया क्या जाहिर करता मुझे है? याद है जो बात खुदावन ने कही कि तुम्हारी रोशनी आदमियों के आगे चमके, क्यों? ताकि लोग तुम्हें देख सकें और उससे वो उस शख्स को सुन सकें जो उस रोशनी का मंबा है। खुदावन ने एक मर्तबा कहा, दुनिया का नूर मैं हूँ, लेकिन उसके बाद उसने कहा तुम दुनिया के नूर हो। लिहाजा जैसा कि उसने कहा रोशनी का मंबा वो है, उस चांद की तरह है जिस पर सूरज की रोशनी पड़ती है लेकिन दुनिया तारीक है। लेकिन हाँ, रात रोशन हो सकती है, लेकिन जब चांद निकलता है और जब चांद सही मुकाम पर हो, वहाँ जहाँ उसे होना चाहिए, एक ईमानदार को भी अपनी रोशनी के वसीला खुशी का मंबा बनना चाहिए। उसे बहुत से लोगों के लिए खुशी की वजह बनना है, जबकि वो नजात दहिंदे को जानने की खातिर आते हैं और जब वो सही राह को जानते हैं, जबकि ईमानदार की रोशनी से वो सही राह को देखते हैं। लेकिन साथ ही शरीरों का भी दिया बुझ जाएगा। वो अपनी ही शान में इजाफा करने की कोशिश करते हैं, लेकिन अंदर से वो शरीर है, उनकी रोशनी बआसानी बुझ सकती है लेकिन उस दुनिया के होने से इस दिए को बुझा नहीं सकती। सो ये हर ईमानदार की जिम्मेदारी है और उस शख्स के लिए खबरदारी है जो किसी दूसरे के लिए बरकत का बाइस नहीं बना। सही। डॉक्टर फयाज, 12वीं आयत में हमारे सामने दिल की एक बीमारी है। दिल की बहुत सी बीमारियां हैं, जैसे कोलेस्ट्रॉल की ज्यादती और बहुत सी दूसरी बीमारियां। एक और बीमारी है जो दिल को बोझल करती है कि उम्मीद के बरआने में ताखीर दिल को बीमार करती है। उम्मीद के बरआने में ताखीर से क्या मुराद है? उम्मीद पूरी नहीं हुई, और जो पूरी नहीं होती उसकी बुनियाद खुदावंद का कलाम नहीं है। मेरा मतलब कि कोई भी वादा जो खुदावंद ने हमें अपने कलाम में दिया, देखें, मैं खुदावंद खुदा से उस वादे को पूरा करने के लिए कह सकता हूँ। जैसा कि याकूब ने दुआ में कहा कि मैं तेरी मिन्नत करता हूँ कि मुझे मेरे भाई असाव के हाथ से बचा, कि कहीं वो आकर मुझे और मेरे बच्चों को माल समेत मार ना डाले। याकूब ये दुआ किस बुनियाद पर करता है? याकूब ये भी कहता है कि ये तेरा ही फरमान है। ये एक यकीनी गोया उम्मीद कि है। वो खुदा को बता रहा हो, यानी तू इंसान नहीं कि झूठ बोले, ना आदमजाद है कि अपना इरादा बदले। और खुदावंद का ऐसा कोई वादा या बात नहीं जो उसने ईमानदारों से की हो और उसे पूरा ना किया हो। और दाऊद ने एक मर्तबा कहा कि उस बात को जो तूने फरमाई सदा के लिए कायम कर दे। सो खुदावंद के वादे जो उसने मुझसे किए जरूर पूरे होंगे जब मैं उन्हें पूरा करने की
درخواست کرتا ہوں تو وہ کہتا ہے میں کروں گا، لیکن جب میں کسی ایسی چیز کی دعا کرتا ہوں جو بائبل کے مطابق نہیں، بہت سے لوگ ایسی دعائیں کرتے ہیں جن کی بنیاد کلام نہیں اور ایسی باتیں پوری نہیں ہوں گی۔ یہ دل کو بیمار کرتا ہے۔ مجھے ربکا یاد ہے جب اس نے بڑی مشکل پیدا کر ڈالی، وہ منصوبہ بنا کر جس کی بنیاد خدا کا کلام نہیں تھا۔ اس نے یعقوب سے کہا اپنے ماموں کے پاس چلا جائے جب تک اس کے بھائی کا غصہ ٹھنڈا نہ ہو، اور اس نے بڑی مدت انتظار کیا لیکن وہ لوٹ کر نہ آیا، اور جب وہ لوٹ کر آیا تو اس نے دیکھا کہ وہ مر چکی ہے۔ میں کہوں گا انتظار کی وجہ سے وہ مری، وہ اس سے تاخیر کے سبب سے موت کے گھاٹ اتر گئی، لیکن دوسرے حصے میں کہ آرزو کا پورا ہونا زندگی کا درخت ہے، یعنی وہ آرزو امید جو پوری یہاں ہو آرزو کا جاتی مطلب ہے۔ مثبت ہے یا کہ منفی؟ جی مثبت۔ داؤد ہی کی مثال لے لیجئے آرزو۔ جس نے ترستے ہوئے یہ کہا کاش کوئی مجھے بیت الحم کے کنویں کا پانی پلا دے جو پھاٹک کے پاس ہے۔ 3 بہادر فلسطینیوں کے لشکر میں گھس گئے اور اس کے لیے پانی کا پیالہ لائے۔ اس نے کس طرح یہ آرزو کی، یہ اس کے لیے باعث تقویت بنا۔ اس نے اسے خداوند کے حضور انڈیلا۔ اس نے کہا نہیں نہیں نہیں، ایسی محبت کے لائق میں نہیں۔ اس نے اس سے تقویت پائی۔ تو جو امید لوگوں سے ہے یا چیزوں سے ہے اس کے برانے میں تاخیر ہے، لیکن خداوند پر بھروسہ آرزو کو برلاتا ہے، کیونکہ خدا کے جتنے وعدے ہیں وہ سب مسیح میں ہاں کے ساتھ ہیں۔ آمین۔ ہم ایک وقفے کے بعد مہمانوں کے سوالات کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے۔ ناظرین ملتے ہیں ایک وقفے کے بعد، ہمارے ساتھ رہیے۔ خوش آمدید۔ آئیے چلتے ہیں مہمانوں کی جانب اور جانتے ہیں ان کا سوال۔ 13ویں آیت ہے جو کلام کی تحقیر کرتا ہے اپنے آپ پر ہلاکت لاتا ہے۔ اس آیت سے کیا مراد ہے؟ جی بھائی، اس آیت سے کیا مراد ہے؟ لفظ کلام کا مطلب یہاں نصیحت ہے۔ وہ جو نصیحت کی پرواہ نہیں کرتا اس کا انجام بہت بھیانک ہو سکتا ہے، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اس کا سب سے زیادہ اطلاق تب ہوتا ہے جب خداوند کے کلام کی تفکیر کی جائے۔ میں اس آیت کو پڑھنا چاہتا ہوں اور جوڑنا چاہتا ہوں، یعنی خدا کے کلام کی۔ تب ایسا ہوتا ہے جب آپ کسی سے بائبل کے متعلق بات کریں اور حقارت سے کہیں کہ بائبل کیا ہے، اس کا یقینی نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ وہ خود پر ہلاکت لاتا ہے۔ اس کا حتمی نتیجہ ہلاکت ہی ہے۔ دیکھ، انہوں نے خداوند کے کلام کو رد کیا ہے۔ ان کی کیسی دنائی ہے، ان پر کیسی دنائی ہے۔ شریعت اور شہادت پر نظر کرو۔ اگر وہ اس کلام کے مطابق نہ بولیں تو ان کے لیے صبح نہ ہوگی، کیونکہ یہ عربی ترجمے کے نزدیک ترین ہے۔ اور آپ دیکھ سکتے ہیں، میں دوبارہ اس کو بتاتا ہوں کہ دیکھ، انہوں نے خداوند کے کلام کو رد کیا ہے۔ ان میں سے کیسی دنائی ہے، ان میں کیسی دنائی ہے۔ شریعت اور شہادت پر نظر کرو۔ تو وہ کہاں جائیں گے؟ جی، وہ ابدی تاریکی میں جائیں گے، اور ہم اس کے پاس آئیں گے اور اس کے ساتھ سکونت کریں گے، جو 13ویں آیت کی اس تشریح کی تصدیق کرتی ہے۔ وہ 14ویں آیت ہے جس میں لکھا ہے دانشمند کی تعلیم۔ دانشمند کون ہے؟ جس کے مطابق ہم یہاں پڑھتے ہیں کہ وہ تعلیم دیتا ہے، لیکن میں عظیم ترین ہستی یعنی خدا کو دیکھتا ہوں۔ حیات کا چشمہ جی، ہے۔ اس نے تعلیم دی اور یہ تعلیم حیات کا چشمہ ہے جو موت کے پھندوں سے چھٹکارے کا باعث ہو۔ یعنی لیکن مشکلات ایک شخص کے لیے راہ میں کھڑی ہے اور گناہوں میں الجھ سکتا ہے، اور بڑی مصیبت یہ ہے کہ اگر ایک شخص اپنے آپ کو اور معبودوں کی پرستش میں الجھائے یا ان جگہوں پر جائے جہاں خدا کی نافرمانی ہوتی ہے۔ دوسری آیت میں یہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ صحیح۔ اس سلسلے میں 17ویں آیت میں لکھا ہے شریر کاسد بلا میں گرفتار ہوتا ہے پر دیانتدار ایلچی صحت بخش ہے۔ ہم شریر کاسد پر بات نہیں کریں گے، ہم اسے جانتے ہیں۔ مطلب جو شخص خدا سے دور ہے، ہم سب اس کے انجام سے واقف ہیں، لیکن میں دیانتدار ایلچی پر غور کرنا چاہوں گا۔ دیانتدار ایلچی کون ہے؟ ہر ایماندار ایک ایلچی ہے۔ سادہ الفاظ میں کہوں گا تو آسمان میرا وطن ہے۔ فلپیوں کے خط میں ہم پڑھتے ہیں مگر ہمارا وطن آسمان پر ہے۔ ہمارا وطن وہ جگہ جہاں میں رہنے والا ہوں آسمان کہلاتی ہے، اور یہاں میں ایک خوبصورت مملکیت کا نمائندہ ہوں۔ میں اپنے مالک کا نمائندہ ہوں۔ میں پالوس رسول کے ساتھ مل کر کہہ سکتا ہوں کہ ہم مسیحی کے ایلچی ہیں۔ ہم اپنی مملکیت کے اصولوں کو پیش کرتے ہیں جو کہ مسیح کے اصول ہیں، لہٰذا میں ایلچی جو پیغام پہنچانے میں دیانتدار ہوں، اور وہی شفا کا سبب ہے۔ اور دیکھیں کہ کچھ لوگ گناہ کے روگ سے شفا پاتے ہیں، کچھ غموں اور ایسی صحیح۔ باتوں سے شفا پاتے ہیں جو ان کے لیے بے حد تکلیف دہ ہے۔ ہم مسیح کی طرف سے منت کرتے ہیں کہ خدا سے میل ملاپ کر لو، بس ہم مسیح کے ایلچی ہیں۔ ڈاکٹر فیاض، 23ویں آیت میں ہم پڑھتے ہیں کنگالوں کی کھیتی میں بہت خوراک ہوتی ہے،
पर ऐसे लोग भी हैं जो बेइंसाफी से बर्बाद हो जाते हैं। इस पर कुछ कहिए। इस आयत के पहले हिस्से में मैं मेहनत को देखता हूँ। एक गरीब शख्स है जिसके पास पानी का एक छोटा सा टुकड़ा है और वो अपनी सलाहियतों से वाकिफ है, सो वो खूब मेहनत करता है ताकि वो जमीन से उसका पूरा हासिल ले सके और हर सेंटीमीटर पर बीज बोए। और आप ऐसे लोगों को देखते हैं जिनके पास थोड़ी सी जमीन होती है और वो हर हिस्से पर बोते हैं और ऊपर तले ज़रात की केतारें हैं और वो अपनी सारी कुव्वत से उसका बेहतरीन इस्तेमाल करने की कोशिश करते हैं तो बहुत सी खुराक पैदा कर लेते हैं। वो उसकी मानद नहीं जिसके पास बहुत बड़ी जमीन और बहुत से गांव की मलकियत है और वो कहता है कि मेरे पास बहुत है। वो सुस्ती करता है और उसकी बड़ी बड़ी जमीनों में पैदावार नहीं। मैं इस आयत को 2 आयात से जोड़ना चाहूंगा जिनका तस्करा गुज़श्ता बाब में किया गया, जिसमें हम पढ़ते हैं कि जो छोटा समझा जाता है उसके पास एक नौकर है और हमने इस बात से इत्तफाक किया कि इसका सही तर्जुमा ये है कि जो छोटा या गरीब मेहनत करता है ताकि वो खुद को सहारा दे, वो उससे बेहतर है जो खुद को मगरूर जानता है लेकिन रोटी का मोहताज हो। शायद उसके पास बहुत सी चीजें हों, वो खुद को मगरूर समझता हो, लेकिन अफसोस कि वो सुस्त है और मेहनत नहीं करता और वो जमीन से कोई अच्छा फल नहीं पाता। लिहाजा वो जो गरीब है, जिसके पास ज्यादा नहीं थोड़ा है, लेकिन वो अपने हाथ से मेहनत करता है ताकि और हासिल करे। और मैं इसको रूहानी नुक्ता नजर से देखता हूँ, ना कि अमली नुक्ता नजर से, कि जब कोई खुदा के कलाम से मोहब्बत रखता और उसकी सलाहियतें कम होती हैं तो वो इतनी नेमतें नहीं रखता। वो अच्छा बोलने वाला नहीं, लेकिन वो खुदावंद के कलाम से मोहब्बत रखता है, इसके साथ वक्त को गुजारता है और इसे समझने में खुदावंद भी उसकी मदद करता है ताकि वो उसके अंदर सकूनत करे। और अगर सादा भाई के पास नेमतें नहीं हैं पर बाइबल की गहरी जड़ों को दिल में रखता है और जब वो बोलता है तो खुदा के दिए फहम पर आप हैरान होते हैं, क्योंकि वो महसूस करता है कि वो गरीब है और वो खुदा के कलाम की खातिर मेहनत करता है। सो कंगालों की खेती में खुराक होती है। लेकिन अगर कोई शख्स खुदावंद के पास ही आने में काहिली दिखाए, ऐसे लोग भी होंगे जो इसलिए काहिल हैं कि उन्होंने बाइबल की कदर उसके नहीं पास की, सच्चाई है लेकिन उसने उसकी कदर उसे ना की। समझने के लिए मेहनत नहीं की। सही भाई, आप हमारे मसीही मुआशरे में इस बात का इत्तलाक कहाँ देखते हैं? इसमें मैं मजीद अमली बात करना चाहूँगा। जहाँ बात आती है तालीम और बाइबल की वजाहत की, आप उन असातिज़ा से क्या कहेंगे जो कलीसिया इज्तिमात में खुदा के लोगों के सामने घंटे 2 घंटे खड़े होते हैं और भले ही उनके पास इल्म है, बाइबल की सच्चाई और उसे समझने की तमाम सहूलियात मौजूद हैं, तो भी वो लोगों को अच्छी खुराक मुहैया नहीं करते। आप उस शख्स से जो लोगों को तालीम देने को खड़ा होता है या जिसके पास बाइबल है वो उसे पढ़ता नहीं है या कोई भी जो चर्च नहीं जाता, उससे आप क्या कहेंगे? जी, मुझे एक बात बहुत अच्छे से याद है जो खुदा के खादिम ने कही। वो खुदा के खादमों की जमात से खिताब कर रहा था और उसने कहा, मटकों को पानी से भर दो। और ये बात उसने इसलिए कही कि खुदा के कलाम का मरकज मसीह होना चाहिए। हम ऐसा भी कलाम सुनते हैं जो मसीह की बात नहीं करता, सही, ऐसी बातें जिनका बाइबल मुकद्दस से कोई लेना देना नहीं, और ऐसा मुताला जिसका ताल्लुक बाइबल से नहीं। और किसी ने एक बार बहुत अच्छी बात उस साथीदा से कही कि क्या आपने निसाब को तब्दील कर दिया? जब आप किसी चर्च मीटिंग में जाते हैं तो आप खुदा के खादमों से तवक्को करते हैं कि वो हमें खुदा के कलाम की बातें बताएं, लेकिन आप देखते हैं कि वो तिब, सियासत और साइंस पर बात करते हैं या फिर वर्ल्ड वॉर 2 की बात करते हैं। सो खुदा की कलीसिया में निसाब खुदा का पाक कलाम है, तो क्या वो तब्दील हो गया? सही। सो अगर वो खुदा के कलाम के सिवा किसी और की बात कर रहे हैं तो जरूरत है कि वहाँ निसाब को तब्दील किया जाए। तो क्या स्कूल बदल गया है? हमारा स्कूल कलाम मुकद्दस है और हमारा उस्ताद खुदावंद यसू अल मसीह है। हमें कलाम की मुनादी करनी है मौजू ताकि कलाम की मुनादी हो, कलाम की तालीम देनी है और उसके मुताबिक जीना है, इसके सिवा कुछ नहीं। मैं इस बात पे एक हवाला देना चाहूँगा, ना सिर्फ खादमों के लिए बल्कि हर उस शख्स के लिए जो ये देखता है कि बाइबल के मामले में उसकी सलाहियतें बड़ी महदूद हैं और वो खुद को गरीब समझता है। कंगालों की खेती में बहुत सी खुराक होती है। बाइबल को समझने के लिए मेहनत करें, बांटें, कोशिश करें, दुआ करें और कहें खुदावंद आयत को समझने में मेरी मदद करेगा। चूंकि हमने इस मौजू पर बात की, मैं हौसला अफजाई करना चाहता हूँ नए ईमानदारों की जो आज हमें देख रहे हैं। ऐसे ममालिक जहाँ कलाम के असातिज़ा नहीं और वहाँ कलीसिया नहीं, ना चरवाहे हैं और वहाँ कोई खादिम, पास्टर, कोई बाइबल की तालीम देने वाला नहीं है। शायद अरब के कुछ ममालिक में चर्चेस खुले हैं, असातिज़ा मौजूद हैं, सीडीज़ हैं, दूसरी चीज़ें हैं, लेकिन कोई भी जो इस प्रोग्राम के वसीले खुदा से नए सिरे से पैदा हुआ है या किसी भी और सबब से और समझता है कि उसका कोई उस्ताद नहीं है, गोया वो गरीब है और उसके पास खुदा के कलाम के मुताले के ज़राए नहीं, लेकिन उसके पास खुदा का कलाम है, उससे क्या कहेंगे? खेती करें,
محنت کریں، چاہے آپ تھکے ماندے ہیں، ہر طرح کی محنت میں نفع ہے۔ خدا اپنے کلام سے آپ کو عطا کرے گا۔ سمجھنے کی کوشش کریں تاکہ باتوں کو آپس میں جوڑ سکیں، اور پھر اچانک آپ کو اپنی زندگی میں ایک روشنی دکھائی دے گی جو کہ بڑھتی چلی جائے گی۔ وہ سب لوگ جن کے پاس خدا کے کلام کی تعلیم دینے اور آپ کی زندگی کو چھونے کی نعمت ہے، وہ رات کو نہیں آئے گی۔ انہوں نے خداوند کے ساتھ اپنے سفر کا آغاز یوں ہی نہیں کیا، ایک آیت کا مطلب پوچھ کر اور اسے کھوجنے کی کوشش کی ہے اور اس کو تلاش کیا ہے، اور خداوند نے یہ سب ان پر ظاہر کیا۔ مجھے وہ وعدہ بے حد پسند ہے جو خداوند نے 23 زبور میں کیا کہ خداوند میرا چوپان ہے، مجھے کمی نہ ہوگی، اور خداوند میری تمام جسمانی ضرورتوں کو پورا کرنے کا ذمہ دار ہے۔ دوسری آیت، وہ مجھے ہری ہری چراگاہوں میں بٹھاتا ہے، وہ مجھے راحت کے چشموں کے پاس لے جاتا ہے، اور وہ مجھے اپنے کلام کی سمجھ عطا کرنے کا بھی ذمہ دار ہے، اور اس کا کلام مجھ میں سکونت کرے۔ خادم یا مذہبی رہنما اس کے ذمہ دار نہیں ہے، خدا ذمہ دار ہے۔ اور کیا وہ صاحب نعمت استاد کو استعمال کر سکتا ہے؟ جی ہاں، اگر وہ میسر ہو، لیکن اگر ایسا نہیں تو میں اس کی حضوری میں بائبل لے کر بیٹھ سکتا ہوں اور کہہ سکتا ہوں کہ تیرا وعدہ ہے کہ تو مجھے ہری ہری چراگاہوں میں بٹھائے گا اور مجھے راحت کے چشموں کے پاس لے جائے گا۔ ہری چراگاہ بائبل مقدس ہے، راحت کا چشمہ روح القدس ہے جو یسوع سے لے کر ہم پر آشکار کرتا ہے اور میری آنکھوں کو کھولے تاکہ میں خدا کی شریعت کے عجائب دیکھ سکوں، اور تو روح القدس کے وسیلے موجود ہے، اور وہ کہے گا میں ہوں، اور روح القدس ہمیں تعلیم دے سکتا ہے۔ لہٰذا ہمارے ہر طرف کے ان عزیزوں کے لیے جن کے پاس سیکھنے کے ذرائع نہیں ہے، کلیسیا نہیں، اساتذہ نہیں، لیکن روح القدس آپ کا استاد ہے، آپ کے پاس خدا کا کلام ہے، روح القدس ہے، اور یہی کافی ہے۔ روح القدس آپ کے لیے بائبل کھول سکتا ہے، آپ کے ذہن کو کھول سکتا ہے، آپ سمجھیں اور آپ مسیح کو جلال دیں۔ بہت شکریہ۔ اب وقت ہے کہ ہم مہمانوں سے جانیں کہ انہوں نے آج کیا سیکھا۔ مجھے 13ویں باب کی 7ویں آیت بے حد پسند آئی، جس پر میں نے غور کیا اور مجھے مسیح نظر آیا۔ جی، کوئی اپنے آپ کو دولت مند جتاتا ہے لیکن نادار ہے، اور کوئی اپنے آپ کو کنگال بتاتا ہے پر بڑا مالدار ہے۔ میں اس میں مسیح کو دیکھتا ہوں اور انجیل کے پیغام کو۔ وہ اگرچہ دولت مند تھا مگر تمہاری خاطر غریب بن گیا تاکہ ہمیں نجات بخشے، جی، اور ہمیں گناہ سے آزاد دیکھے۔ خداوند ہمیں روحانی سستی سے محفوظ رکھے اور ہمیں دعا میں محنت کا فضل بخشے، اور اپنے کلام کو پڑھنے اور دوسروں کی خدمت کی توفیق دے۔ صحیح۔ خداوند ہمیں یہ توفیق بخشے کہ ہم اپنے آس پاس کے لوگوں کی شفا بنیں، خداوند کے سفیر اور اس کے وفادار بنیں۔ شکریہ، خداوند آپ کو برکت دے۔ خادمین کا بھی شکریہ۔ بہت آپ شکریہ۔ دونوں کے ساتھ خداوند آپ کو مجھے برکت مطالعے دے۔ کا بہت لطف آیا۔ ناظرین، جیسا کہ آج کی قسط میں ہم نے سیکھا کہ امید کے برآنے میں تاخیر دل کو بیمار کرتی ہے، یعنی کہ لوگوں سے امید لگانے سے دل بیمار ہو جاتا ہے، یا جب کوئی اپنے گناہوں اور خطاؤں کے لیے خدا سے معافی کا طلبگار ہوتا ہے، لیکن ایک غلط راستے سے، اس راستے سے نہیں جو خدا نے اس برکت کو حاصل کرنے کو رکھا ہے۔ گناہوں کی معافی کا راستہ جو خدا نے بائبل میں ظاہر کیا وہ یہ ہے کہ بغیر خون بہائے معافی نہیں ہوتی۔ معافی کا انحصار مسیح کی قربانی پر ہے۔ یاد رکھیں، کسی بھی اور بات پر امید لگانا وہ امید ہے جو دل کو بیمار کرتی ہے، لیکن جب آپ مسیح کو قبول کرتے ہیں تو آپ نہ صرف زندگی کو پاتے ہیں بلکہ آپ ابدی زندگی کے وارث بن جاتے ہیں جو ابدی خدا کی زندگی ہے۔ اگلی قسط میں پھر ملیں گے۔ خداوند آپ کو برکت دے۔ تیرا کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ، چاہے کچھ بھی ہو۔ تیری مانند یہ ہے زندہ، سونے سے بھی قیمتی، میرا دل یہ دے گواہی ہے، یہ کتاب عظیم۔ نازل کرے اپنا کلام، شکستہ دلوں کو سکون ملے، تاریکی دور ہو میری راہیں روشن کر، دل اپنا کلام کثرت سے اے خدا بدل دے، رہائی دے کثرت سے پھل ملاؤ۔ کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ، چاہے کچھ بھی ہو۔